अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम कैपिटल व्यू के साथ मैं हूं नाहिद चौधरी। और नाज़रीन, इस वक्त कुछ हालात के हवाले से हम बात करेंगे। इस वक्त हम देख रहे हैं ख़ास तौर पर अगर खैबर पख्तूनख्वा की तरफ नज़र दौड़ाएं, वहाँ पर बद इंतज़ामी जो है हमें पहले से नज़र आ रही है। इंतज़ामी अमूर जो है वो बहुत बुरे तरीके से इन चीज़ों को निगलेक्ट किया जा रहा है और वहाँ की जो हुकूमत है वो सियासत में इस वक्त इन्वॉल्व नज़र आ रही है। एहतजाज की बात की जा रही है और जब से ये हुकूमत इसका क़याम अमल में आया है उस वक्त से लेकर अब तक हम देख रहे हैं कि उनकी तरजीहात में अपने सूबे के मसाइल शामिल नहीं है। उसके अलावा बाकी सब चीज़ें उनकी तरजीहात में शामिल हैं। किस तरह सियासत करनी है, किस तरह से मुल्क में आपने एक ऐसी सिचुएशन क्रिएट कर देनी है कि जिससे हलचल हो जाए, ये सब कुछ आप चाहते हैं, लेकिन आप अपने सूबे को संभालना नहीं चाहते हैं। अब इसी की ताज़ा तरीन जो सूरत हाल है उस पर नज़र दौड़ाएं तो मॉनसून जो बारिशें हैं उन्होंने खैबर पख्तूनख्वा में जो क़यामत बर्पा की है उसके मुताबिक 111 से ज़ायद अमवात अब तक हो चुकी हैं और इनमें 53 बच्चे भी शामिल हैं। हालात बदस्तूर ख़राब हैं। हमें ये पता है कि अभी तक बारिशें हो रही हैं, नए स्पेल्स आ रहे हैं, तो ये किस तरह से चीज़ें कंट्रोल होंगी, क्यों इसकी तरफ तवज्जो नहीं दी जा रही। कहीं लोग बच्चे जो हैं वो तालाबों में और नालों में, ये तालाब और नाले बने हैं बारिश का पानी जमा होने से, वहाँ डूब कर बच्चे जो हैं वो हलाक हो रहे हैं। और जिनको आप लेकर जाना चाहते हैं हॉस्पिटल, वहाँ पर सड़कों की दम दस्तियाबी एक बड़ा मसला है। पहाड़ों पर हर जगह पर वहाँ पानी खड़ा है। उन लोगों को जिनको आप रेस्क्यू कर भी लेते हैं उनको आप हॉस्पिटल लेकर नहीं जा सकते हैं। इस कदर मखदूश वहाँ पर हालात हैं, लेकिन आपकी ये प्रायोरिटी नहीं है। क्यों आप नहीं चाहते कि वहाँ के जो आवाम है उनके लिए कुछ किया जाए। आवाम इस वक्त बेयारो मददगार हैं और इसका ऑब्वियसली नोटिस लिया जाना चाहिए, इस पर बात भी होनी चाहिए और इसके हवाले से इंतज़ामात करने चाहिए। ये अवामी मसाइल हैं जिनको हल करना बहुत ज़रूरी है। आप एहतजाज की बात कर रहे हैं, आप 90 दिन की बात कर रहे हैं, 5 अगस्त को आप ये कहते हैं कि हमारी तहरीक जो है वो पीक पर होगी, लेकिन ये सब कुछ जो है वो आपको अजीज़ है। आप बार बार सड़कों पर निकलना चाहते हैं, उन्हीं लोगों को सड़कों पर लेकर निकलना चाहते हैं जो इस वक्त मर रहे हैं, जिनको आपने बेयारो मददगार छोड़ दिया है। आप किस तरह से एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि वो दोबारा आपके साथ तहरीक में शामिल होंगे। आपका सिर्फ एक ही एजेंडा है कि आपने बानी पीटीआई को रिहा करवाना है। इसमें कोई अवामी मसाइल आपकी तहरीक में नज़र नहीं आ रहे। लोगों के हवाले से इस वक्त आपकी सोच क्या है, किस तरह से उनको फैसिलिटेट किया जा सकता है। पूरे मुल्क की बात तो दूर है, आप अपने सूबे की तरफ तवज्जो नहीं दे रहे हैं। इसके हवाले से हम प्रोग्राम के पहले सेगमेंट में गुफ्तगू करेंगे। ओवरऑल सियासी मंजरनामा क्या है, कुछ पंजाब असम्बली के हवाले से भी जिक्र होगा, वहाँ पर भी इसी किस्म की आवाज़ें नज़र आ रही हैं। ऐसे ही हलचल वहाँ पर भी पैदा करने की कोशिश आती रही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों की जानिब से, लेकिन चीज़ें सेटल डाउन हो रही हैं। किस तरह से सेटल डाउन होंगी इस पर बात होगी। मुझे जो प्रोग्राम में पैनलिस्ट ज्वाइन कर रहे हैं उनके इंट्रोडक्शन में आपसे करा देती हूँ। डॉक्टर फारूक आदिल साहब इस वक्त पैनल का हिस्सा है, शहनीला अमार साहिबा प्रोग्राम का हिस्सा है, हमायूं खान साहब मुझे ज्वाइन कर रहे हैं और कुर्बान बलोच साहब पैनल का हिस्सा। आप चारों का बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो ये जो बद इंतज़ामी हमें नज़र आ रही है ये आज से नहीं है। ये जब मानसून की बारिशें हैं या इस किस्म की जब चीज़ें होती हैं तो वो पोल मज़ीद खुल जाता है और चीज़ें ज़्यादा सामने आने लगती हैं। ओवरऑल देखा जाए ना आप तालीम के हवाले से काम कर रहे हैं, ना आप हेल्थ के हवाले से, हेल्थ सेक्टर में आपने कुछ किया, ना डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स आपने उस पर कुछ काम किया। आपकी सोच ही नहीं है, तरजीहात में शामिल नहीं है कि आपने लोगों के लिए अपने सूबे में काम करना। शुक्रिया नाहिद, आप दुरुस्त कह रही हैं। देखिए, आपने जब अपना इंट्रो के इब्तिदा में एक बात बड़ी पते की कही, वो ये कि सूबा डूब रहा है और सूबे की हुकूमत और उसके जो सरबराह हैं वो सियासत कर रहे हैं जी। और सियासत करने के लिए वो अपने सूबे से निकलना पड़े तो सूबे से निकल के किसी दूसरे सूबे में भी चले जाते हैं। तो एक तो उसका पहलू ये है। दूसरे ये भी आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा कि ये आज से नहीं है, ये तो बरसात का मौसम आया, मानसून आई तो उससे चीज़ें और निखर के नाअहली सामने आ गई। ये नाअहली गुज़श्ता 13 बरस से सूबा बर्दाश्त कर रहा है और उसके असरात सिर्फ सूबे तक महदूद नहीं रहते, सूबे से निकल के दूसरे इलाकों तक जाते हैं, वहाँ भी मसाइल पैदा होते हैं। ख़ास तौर पर जो बदअमनी के मसाइल हैं और टेररिज्म के मसाइल हैं, जब आपकी वहाँ रेट नहीं है और रेट ढीली है तो फिर आप उधर एक्सपोर्ट करने का ज़रिया भी बन जाते हैं। एक पहलू इसका ये है। दूसरा, ऐसा महसूस होता है कि पीटीआई का जो सियासी फ़लसफ़ा है जी, वो ये नहीं है कि आप कारकर्दगी का मुजाहरा करें, आवाम के मसाइल हल करें, आवाम के वसाइल आवाम पर ख़र्च करें, ये नहीं है। अब ये जो कल शनीला ने जिक्र किया था
اور آج بھی سارا دن اس کا چرچا رہا اس سروے کا جو گیلپ کا ہے، جس کے مطابق خود پی ٹی آئی کے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ حکومت نااہل ہے، اس نے ہمارے مسائل حل نہیں کیے. اور اس کے مقابلے میں اگر پنجاب میں مریم نواز کی حکومت کو دیکھیں تو اس کے کارکردگی نظر آتی ہے، لوگوں کے دہلیز پہ جا کے وہ مسائل حل کرنے کی کوشش کر رہی ہیں. تو یہ کیا وجہ ہے کہ ان کی سمجھ میں نہیں آتا کہ کارکردگی کی بھی ضرورت ہے؟ تو ایسا یہ لگتا ہے کہ پی ٹی آئی کا جو فلسفہ ہے وہ یہ ہے کہ جتنا زیادہ پولرائزیشن کریں گے اتنا زیادہ سکسیس ہے. یہ سچویشن بہت ابتدا میں ہو سکتی ہے، ایسا نہیں ہو سکتا کہ یہ ساری عمر یہ طرز عمل چلتا رہے. جیسے جو سنسنی خیزی ہے جرنلزم میں، آپ بہت ہی خونریز قسم کی سرخیاں بنائیں، اس میں عجیب و غریب چیزیں کریں، لوگوں کو میلائن کریں، تو اس قسم کی جرنلزم جو ہے اس کی عمر بہت تھوڑی ہوتی ہے. چند روز چند ہفتے لوگوں کو متوجہ کرتی ہے، اس کے بعد لوگ اسے ڈسکریڈٹ کر دیتے ہیں. یہی حال سیاست کا بھی ہے کہ اب وہ ڈسکریڈٹ ہونے کے مرحلے پر جا پہنچی ہے، خاص طور پر اس وقت جب صوبہ ڈوب رہا ہے. صوبے میں سوات میں آپ کو یاد ہے کہ وہ سیاح ڈوب گئے تھے، اس قسم کی نااہلی سامنے آ رہی ہے، اور اس کے باوجود حکومت اور ان کی لیڈرشپ اور پارٹی بالکل ایک دوسرے رخ پہ جا رہی ہے. اس کا کوئی تعلق صوبے سے نہیں ہے جس صوبے میں اسے حکومت سونپی گئی ہے. تو یہ دراصل اس کی پوری فلسفی یہ ہے کہ کام کرنے کی ضرورت نہیں، تقسیم کریں، پولرائز کریں، لوگوں کو برا بھلا کہیں، اس کے نتیجے میں اپنی اہمیت بنائیں. تو یہ دور بہت مختصر ہوتا ہے، وہ مختصر دور ختم ہو رہا ہے اور نئے حقائق سامنے آ رہے ہیں جو اس سروے سے سامنے آ گئے. ٹھیک ہے. اچھا شنیلا، یہ نئی بات نہیں ہے. جس طرح ہم گفتگو کر رہے تھے اس سے پہلے بھی آپ کو یاد ہوگا کہ جب ان کی حکومت ختم ہونے والی تھی اور معاملات خراب ہو رہے تھے، وہاں پر سیلاب تھا، لیکن ان کے تمام جو رہنما تھے وہ یہاں پہ میریٹ میں پائے جاتے تھے اور یہاں پر گفت و شنید اور اپنے مذاکرات میں موجود ہوتے تھے کہ حکومت کس طرح بچانی ہے. کبھی پلٹ کر انہوں نے لوگوں کی طرف نہیں دیکھا کہ ہمارے جو لوگ ہیں، ہمارے حلقے کی عوام کس حال میں ہے، جنہوں نے ہمیں ووٹ دیا ہے، تیسری مرتبہ ہمیں منتخب کیا ہے. تو ابھی بھی وہی صورتحال ہے، اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہے، بلکہ ہمیں اس میں اب پیک نظر آ رہی ہے. شکریہ ناہید. بات یہ ناہید کہ اگر وہاں پہ کوئی کام ہو رہا ہوگا نا تو وہ تبدیلی ہوگی. یعنی کہ اگر یہ کچھ کریں گے عوام کے ڈیولپمنٹ کے تو پھر ہمیں ہوگی کہ تبدیلی. جب یہ اسی پیٹرن پہ چل رہے ہوں گے کہ کچھ نہیں کرنا تو وہ پھر تبدیلی کیسے آ سکتی ہے؟ وہ تو ان کا طریقہ کار ہے. اور دوسرا یہ کہ یہ ہر دفعہ ایک وکٹم کارڈ کھیلتے ہیں، بلیم گیم میں پڑ جاتے ہیں. بانی پی ٹی آئی جب اقتدار سے نکلے آئینی طور پہ تو کہہ رہے تھے کہ جی میرے تھے تو اختیار میں کچھ نہیں تھا، حکومت تو اسٹیبلشمنٹ چلا رہی تھی، پھر اس کے بعد میں تو کچھ کرنے لگا تھا تو مجھے تو نکال دیا گیا تھا. لیکن آپ کو نکال دیا گیا لیکن اس صوبے سے تو نہیں نکالا گیا. 11 سال سے آپ وہاں پہ بغیر کسی انٹرپٹ کیے ہوئے آپ کی حکومت چل رہی ہے، کوئی اس میں بریک نہیں آئی ہے. اس کے باوجود اس حکومت کی حالت، اس صوبے کی حالت جا کے دیکھ لیں، اور وہ صوبہ کتنا اہم ہے سیکیورٹی کو لے کے، دفاع کو لے کے، ہمارے خارجہ معاملات کو لے کے. لیکن وہاں پہ کوئی توجہ ہی نہیں کہ صوبے کے اندر کوئی جو کام کیا جائے. یہ جو گیلپ کا سروے یہ آنکھیں کھول دینے کے لیے ہے کہ جب وہاں پہ 60% لوگ کہہ رہے ہیں کہ کرپشن بڑھ گئی ہے، 57% لوگ کہہ رہے ہیں کہ بے روزگاری بڑھ گئی ہے، 83% لوگ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے ڈیولپمنٹ کا کوئی کام کیا ہی نہیں ہے. تو یہ ایک بہت بڑا عدم اعتماد ہے ایک اکثریت کی طرف سے اس صوبے کے وزیر اعلیٰ کے اوپر. لیکن وہ جو وزیر اعلیٰ ہے وہ لوگوں کی توجہ وہاں سے ہٹانے کے لیے کوئی نہ کوئی ایسا کام کر دیتا ہے، ایک شوشہ چھوڑ دیتا ہے کہ وہاں پہ کسی کا دھیان نہ جائے. آپ بات کریے 2022 کے اس کی سیلاب کے، یہ 2014 سے یہ مسئلہ چل رہا ہے. 2014 میں بھی جب سیلاب آیا تھا تو یہاں پہ کنٹینر کے اوپر وہ اس وقت کے وزیر اعلیٰ جو تھے وہ ڈانس کرتے پھر رہے تھے. ابھی جو سوات کے اندر جو واقعہ ہوا ہے اس کی جو رپورٹ آئی ہے، جو انہوں نے خود کمیٹی بنائی ہے، اس کمیٹی کی طرف سے جو رپورٹ آئی ہے اخباروں میں پبلش ہوئی ہے، وہ آنکھیں کھول دینے کے لیے ہے کہ ان کا ٹاپ سے باٹم تک پورا نظام فارغ ہے. جس نے جو خواجہ خیلہ میں لگا ہوا ہے، جس نے ان کو چکنا کرنا تھا کہ جی بارش کا پانی آ رہا ہے یا پیچھے سے پانی چھوڑا جا رہا ہے، وہ نظام کام ہی نہیں کرتا تھا. رات کو فون کی جو تاریں تھی وہ نکال دی گئی کہ کہیں بجلی جو کڑک رہی ہے فون کی تاروں کے اوپر نہ پڑ جائے. 2 غوطہ خور تھے، ایک اویلیبل نہیں تھا، دوسرے نے کہا میں تو ڈرائیور کے طور پہ بھرتی ہوا تھا، میرا تو غوطہ خور پہ کام ہی کوئی نہیں تھا، مجھے تو پانی سے ڈر لگتا ہے. جو ایمبولنس تھی وہ بجائے اس کے کہ ان لوگوں کو بچائے وہ غوطہ خوروں کو ڈھونڈنے پہ لگائی ہوئی تھی. جو زمین تھی جس کے اوپر پانی آیا ہے، جہاں پہ ہوٹل بنایا گیا، وہ دریا کی زمین
تھی. بالکل اور ایسے یہ ہی جو ہے. ہوٹل اس کے اوپر بنے یہ راتوں راتوں نہیں بن جاتے ہیں نا. دیکھیں اس ہوٹل کا ٹھیکہ دیا گیا, اس ہوٹل کے اوپر کنسٹرکشن ہوئی, کہاں سے ہوئی؟ سالہ سال لگے تعمیر کے اوپر. یہ وہ ساری کرپشن ہے جو کی گئی, جو ساری نااہلی ہے. وہ اربوں روپے کی زمین تھی سرکاری جو ان ہوٹلوں والوں کو دے دی گئی تھی, جو کہ دریا تھا. تو یہ ٹاپ سے باٹم تک وہاں پہ نظام جو ہے وہ خراب ہوا ہے. اور یہ آ جاتے ہیں دوسرے صوبوں کو للکارنے کے لیے, وفاق کو للکارنے کے لیے. سروں پہ کفن باندھ کے ہم نکل آئے ہیں, لیکن اپنے گروبانوں میں نہیں جھانک رہے ہیں کہ ہم بجائے اس کے کہ ہم اس صوبے کے لیے کام کریں. نہ ہیلتھ کا نظام وہاں پہ بہتر ہے, نہ ایجوکیشن کا نظام وہاں پہ بہتر ہے. بے روزگاری, لوگ خود کہہ رہے ہیں 59% جو ہے وہ بڑھ چکی ہوئی ہے. دہشت گردی وہاں پہ چل رہی ہے, اور دہشت گردی کے لیے یہ کیا کر رہے ہیں؟ نہ پولیس کو اکوپ کیا ہوا ہے, نہ سی ٹی ڈی کو اکوپ کیا ہوا ہے. وہ بیچارے جو فرنٹ لائن جنہوں نے جا کے پہلے لڑنا, ان کے پاس ہتھیار ہی نہیں ہے لڑنے کے لیے, ٹریننگ ہی نہیں ہے, ٹریننگ کو دے ہی نہیں رہے. سارا آپ پیسہ کھا جاتے ہیں. اکڑبا پروری ہر جگہ پہ نظر آ رہی ہے, سرکاری بھرتیاں ساری ہر جگہوں کے اوپر ہو رہی ہیں. تو یہ سارا کچا چٹا اس سروے نے کھول کے رکھ دیا ان کو. اور جو سوات حادثے کے اوپر رپورٹ آئی ہے اس نے ان کو آئینہ دکھا دیا کہ کتنی بری گورننس ہے اس وقت کے پی کے اندر. ایکسپوز ہو چکے ہیں. یہ کوئی ایسی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے, اور یہ کوئی الزامات نہیں ہیں حکومت کی طرف سے کہ صرف الزامات لگائے جا رہے ہیں. جو رپورٹس آ رہی ہیں, جو سروے گیلپ سروے جس کا ہم ذکر کر رہے ہیں, اس میں ان کی اپنی عوام جو ہے وہ یہ کہہ رہی ہے 60% لوگ اگر یہ بات کریں کہ آپ عوام کی کوئی خدمت نہیں کر رہے ہیں, آپ صرف اور صرف سیاست میں پڑے ہوئے ہیں, تو پھر اب آپ کے پاس کیا بچا؟ آپ کس طرح سے عوام کے سامنے کس منہ سے جائیں گے؟ آپ تو منہ دکھانے کے اب قابل نہیں رہے ہیں. لیکن ان تمام تر چیزوں سے جو آپ دعوے کرتے ہیں اس سے عوامی مسائل سے توجہ ہٹائی نہیں جا سکتی ہے. ہمایوں صاحب. جی بالکل ناہید, اس میں تو کوئی دو رائے نہیں, اور میرا خیال ہے کہ شنیلا نے اس کو بڑا ایپٹلی جو ہے نا وہ بتا دیا کہ گورننس کے ایشوز ابھی کے نہیں ہیں. یہ 12 سال ان کی حکومت کو ہونے آئے ہیں, اور آپ ان کا ہیلتھ کا انفراسٹرکچر دیکھ لیں, ایجوکیشن کا دیکھ لیں, سڑکوں کے نظام کو دیکھ لیں, ڈیزاسٹر مینجمنٹ کو دیکھ لیں, اور یہ باقی ساری چیزیں. یہ گیلپ سروے میں اس نے بڑا جو ہے نا وہ کھل کے, اور یہ ایک انڈیپینڈنٹ سروے ہے جس کے اوپر جو ہے نا وہ آپ ڈس ایگری تو کر سکتے ہیں, لیکن اس کی جو ہے نا انکار نہیں کر سکتے, ویراسٹی جو ہے وہ انٹرنیشنلی ریکگنائز ہے, اور اس کو مختلف موقعوں پہ جو ہے نا وہ انٹرنیشنلی ریکگنائز ہے. تو اس حساب سے میرا خیال ہے جو پالیٹکس ہے پی ٹی آئی کی, اور اس کو اگر ہم پرٹیکولرلی یہ دیکھیں کہ گورننس کے پوائنٹ آف ویو سے انہوں نے باقی پارٹیز کے اوپر شروع میں جب وہ پاور میں آئے تو الزامات لگائے. اپنا جو تیسرا ٹرم ہے ایک ہی صوبے کے اندر, اس کو آپ اگر پولیسنگ کے اوپر دیکھیں وہاں پہ دہشت گردی کی ایک لہر جو ہے دوبارہ اٹھ رہی ہے. ایک بڑے محتاط اس کے جو ہے انالیسس کے مطابق دہشت گردی اور بہت سارے ویریبل ہوتے ہیں, لیکن وہاں پہ اکنامک انسٹیبلٹی, ان امپلائمنٹ, غربت, یہ ایسے فیکٹرز ہیں جو اس کو فیول کرتے ہیں. اچھا, اس کے بعد پولیسنگ جو ہے فرسٹ لائن آف ڈیفنس ہے کسی بھی جو. اچھا ہماری صاحب, میں یہاں آپ کو روکوں گی, آپ کا آرگومنٹ کمپلیٹ ہم کریں گے, لیکن ایک بریک, مجھے مختصر سا بریک لے رہے ہیں, اس کے بعد واپس آئیں گے. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة
حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کھانے کو کبھی عیب نہیں لگایا، یعنی برا نہیں کہا۔ اگر خواہش ہوئی تو کھا لیا، ورنہ چھوڑ دیا۔ درست ہر وقت بر وقت۔ ویلکم بیک ٹو دا شو۔ اور ناظرین، اس وقت ہم یہ بات کر رہے تھے خیبر پختونخوا میں جو اس وقت بد انتظامی ہمیں نظر آ رہی ہے، کوئی نئی بات نہیں ہے، بہت سالوں سے ہم یہی وہاں پر دیکھتے آئے ہیں، جس طرح سے وہاں پر اگنور کیا جا رہا ہے، نیگلیکٹ کیا جا رہا ہے عوامی مسائل کو۔ اب جو ہے اس کا پول جو ہے مکمل طور پر کھل چکا ہے، اب وہ اپنے آپ کو مزید ایکسپوز کر چکے ہیں۔ بہت ساری رپورٹس آ رہی ہیں، گیلپ سروے کے حوالے سے بھی ہم بات کر رہے تھے کہ وہاں کے رہنے والے لوگوں کا اگر 60% سے زائد لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ صرف احتجاج کی سیاست کر رہے ہیں اور آپ کو عوامی مسائل میں کوئی دلچسپی نہیں ہے، تو یہ ایک بڑی سنگین قسم کی صورتحال ہے اور آپ کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہتے۔ اگر اس قسم کی صورتحال ہو تو آپ کو خود ہی سائڈ پہ ہو جانا چاہیے یا پھر آپ عوامی مسائل میں دلچسپی لیں۔ جی ہمایوں صاحب۔ جی ناہید، جو میں پہلے کہہ رہا تھا کہ جو دہشت گردی کا وہاں پہ ایک جو مینس آیا ہوا ہے، اس کو روکنے کے لیے جو سب سے اہم جو ادارہ تھا وہ پولیس کا تھا، اور 12 سال سے پولیس کے اوپر جو اب ہم ان کے مختلف لوگوں سے جب گفتگو کرتے ہیں تو یہی بتایا جاتا ہے کہ جی ریسورسز جو ہے وہ گورنمنٹ کی طرف سے پروونشل گورنمنٹ پرووائڈ نہیں کر رہی، ٹریننگ کا فقدان ہے، اس کے علاوہ جو پولیسنگ کے باقی مسائل ہیں، تو یہ ان کی سیریسنس بتا رہی۔ اسی طرح گورننس کے باقی تمام مسائل کے اوپر بھی اس سروے نے بھی کھل کے بتا دی، اور ادروائز گورنمنٹ کی پرفارمنس آپ کے سامنے نظر آ رہی ہے۔ کبھی تو جو ہے نا وہ فارن پالیسی کے اوپر افغانستان کے ساتھ وہ جرگے شروع کر دیتے ہیں، کبھی جو ہے نا وہ خطوط IMF کو لکھنے کے معاملات ہیں، اور پھر اگر اس سے تھوڑا سا ٹائم ان کے ساتھ بچ جاتا ہے تو وہ کبھی پنجاب میں جو ہے وہ پالیٹکس کر رہے ہیں، کبھی جو ہے نا چیف منسٹر اس وقت بھی کہیں نہ کہیں گھوم رہے ہوں گے اپنے جو ہے صوبے کے علاوہ۔ تو یہ سیریسنس شو کر رہی ہے۔ اب میرا خیال ہے کہ وہ پارٹی جس کو وہاں کی عوام نے جو ہے اگر اتنی عزت دی ہے، یہ تیسری ٹرم ان کو دے رہے ہیں، اب ان کو بھی یہ سوچنا چاہیے کہ یا تو ان کے منسٹرز کی نااہلی ہے یا پارٹی کی پوری پالیسی اس قسم کی ہے کہ پورا جو ہے نا ایک دہائی ایک صوبے کے اندر گزارنے کے بعد اگر گیلپ سروے ہمیں یہ چیزیں اتنی سٹارک ریالٹیز بتا رہا ہے تو دس از ویری انفارچونیٹ ریالٹی کہ خیبر پختونخوا کی عوام جو ہے جو اس نے اتنا ٹرسٹ کیا اس حکومت پہ، وہ ان کے ساتھ یہ کر رہی ہے۔ تو آگے وہ کیا کریں گے؟ اگر بانی PTI بھی آ جاتے ہیں، باہر نکل کے بھی آتے ہیں، وہ پہلے تو باہر ہی تھے نا، اگر آپ اس کو 2 سال پہلے کا واقعہ جب ان کی حکومت پچھلے 10 سال کی پرفارمنس کا ان سے پوچھ لیا جائے کہ وہاں کیا ہے، تو وہ جو ہے نا بڑا ایک انفارچونیٹ ریالٹی ہے KP کے لیے اسپیشلی۔ ٹھیک ہے قربان بلوچ صاحب، اس وقت خبریں یہ بھی آ رہی تھیں کہ وہاں پر دہشت گردی کو روکنے کے لیے کوئی لائحہ عمل ہمیں پراپر نظر نہیں آ رہا میکنزم، بلکہ وہاں پر تاوان ادا کیا جاتا تھا کہ یہ خبریں چھپتی رہیں اور دہشت گردوں کا منہ بند کر دیا جائے تاکہ ہمارے خلاف کوئی بول نہ سکے، اور ابھی بھی وہی صورتحال ہے، کوئی اس میں تبدیلی نہیں آئی ہے۔ وہاں کے رہنے والے لوگوں کا کیا قصور ہے کہ وہ آپ کے اوپر اعتماد کرتے ہیں، آپ کو ووٹ دیتے ہیں، حکومت میں لے کر آتے ہیں، اور اس کے بعد پھر آپ ان کے ساتھ یہ سلوک کرتے ہیں؟ بہت شکریہ ناہید۔ اب کوئی گروہ، کوئی جماعت ہر وقت خودکشی کرنے میں تلی ہوئی ہو، میں سمجھتا ہوں میں اس کو سیاسی جماعت، جمہوری جماعت ماننے کے لیے تیار نہیں۔ اور PTI کی یہ صورتحال ابھی سے نہیں ہے، روز اول سے ہے۔ جب بھی اس پہ کڑا امتحان آیا یا عوام کے ایشوز کا مرحلہ آیا، انہوں نے خودکشی کی، اور اس کے حوالے سے لوگوں کے لیے، اداروں کے لیے مسائل پیدا ہوئے۔ اگر میں تھوڑی سی اس کی ہسٹری کے حوالے میں جاؤں تو اگر بانی چیئرمین کے خلاف تحریک عدم اعتماد کامیاب ہوئی تو آپ کو یاد ہے، یہ سارے دوست بیٹھے ہیں، کہ جماعت نے قومی اسمبلی سے استعفیٰ دے دیے، صوبائی اسمبلی چھوڑ دیں، جو فورم موجود تھے جہاں بیٹھ کے وہ عوام کے لیے اپنے جو جائز بات کر سکتے تھے، انہوں نے وہ دونوں تینوں فورم چھوڑے۔ اور دوست بتاتے ہیں PTI والے کہ جب ہم کچھ دوستوں نے مخالفت کی تو ان کا کہا گیا کہ یا تو ہمارا ساتھ دیں یا جس کو جانا ہے وہ چلے جائیں۔ اس کے بعد آپ کے پاس 3 فورم آپ نے گنوا دیے اور آپ کے پاس عوام کے پاس جانے کے لیے کوئی راستہ نہیں تھا۔ اب بجٹ کے سیشنز ہوئے قومی اسمبلی میں، پنجاب اسمبلی میں، آپ کے پاس ایک فورم تھے کہ آپ عوامی ایشوز، کیونکہ آپ کو عوام کے لیے اگر سیاست کرنی ہے تو پھر عوام کے ایشو آپ کو سنجیدگی سے اٹھانے پڑیں گے۔ اور اب جو گنڈا پور
ने छलांग लगाई है खुदकुशी के लिए। मैं समझता हूँ कि एक और उनकी खुदकुशी है, और जो उनको होम ग्राउंड में उसको सियासी परफॉर्मेंस के मसाइल दरपेश हैं, तो मैं तो समझता हूँ कि ऐसा ना हो कि आने वाले दिनों 90 दिन के बाद ये एक और खुदकुशी करे और केपी की असेंबली छोड़ दे, तो ये तो इंतहाई खतरनाक होगा वहां के अवाम के लिए कि आप सारे फोरम छोड़ दें। वो खुद नहीं छोड़ेंगे, वो खुद नहीं छोड़ेंगे। अब जो हालात है ना, आप- वो कहते हैं कि हम आप- एंजॉय करें अपनी सीट को। मैंने अच्छा, इस पर आपको उनकी अकलमंदी पे शक है। अच्छा, इसमें मजीद बात भी करेंगे कि आपको भी शक नहीं जी, जी। जिस किस्म के फैसले किए गए, ये तो सबके सामने है ना कि इस पर क्वेश्चन उठते हैं। अच्छा, बहरहाल पंजाब के हवाले से भी खबर हमारे पास मौजूद है, इस पर भी हम मुख्तसरन बात कर लेते हैं। फिर ओवरऑल जो एहतजाज और मुज़ाकरात की तरफ ना जाना, किस तरह से मज़ीद चीज़ों को कॉम्प्लिकेट किया जा रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से, इस पर गुफ्तगू करेंगे। अपोजिशन के जो 26 अरकान असम्बली हैं वो पंजाब असम्बली में कार्रवाई में रखना डाल रहे हैं। गैर पार्लिमानी तर्ज अमल पर रेफरेंस दायर किया गया है। फिर उसके बाद अब ये कोशिश की गई पंजाब असम्बली हुकूमत की जानिब से कि ज़रा बैठ के मामलात को हल किया जाए और आपस में इस एहतजाजी अंदाज को, इस तरह की चीज़ों को जो है तर्क किया जाए और वहाँ पर कम अज़ कम आवाम के जो मसाइल हैं उनको हल करने पर बात हो। अब इस पर बात तो हो रही है, लेकिन एक चीज़ जिस पर इत्तफाक नहीं हो सका, वो अपना एहतजाजी अंदाज जो है वो तर्क नहीं करना चाहते। वो कहते हैं कि हम इसी तरह से बात करेंगे। अगर ये उन्हें कहा जाता है कि आप वहाँ पर सुने, वज़ीर आला की बात सुने, जो मिनिस्टर्स हैं उनकी बातें सुने, गुफ्तगू कम अज़ कम आप सुने, तो वो कहते हैं कि वही जो हुल्लड़बाजी होगी और हमने नहीं मानना, नहीं सुनना, इससे बाज नहीं आएंगे। जी डॉक्टर साहब, योर टेक ऑन इट। अच्छा, ये अभी बात जब हो रही थी तर्ज अमल की कि जान छोड़नी है कि नहीं छोड़नी, और 90 दिन के बाद कहते छोड़ जाएंगे, कोई कहता नहीं छोड़ेंगे तो मेरे जहन में ये आया कि जोंक की तरह ये चिपक गए हैं और खून चूस रहे हैं मुल्क की मईशत का भी और इस्तेहकाम का भी। तो इनको अंदाज़ा नहीं कि आखिर में सबसे, यानी ये खुद भी बेजान हो कि इनके साथ भी बुरा होगा। ये जो पंजाब असम्बली का मामला है, अगर किसी असम्बली में अपोजिशन जानदार है और वो अपोजिशन करती है सही मानों में, और वो हुकूमत का एहतसाब करती है, तो इससे अच्छी क्या बात हो सकती है। ये होना चाहिए, नंबर एक। नंबर दो ये कि आप जब हुकूमत की गिरफ्त करेंगे तो उसके नतीजे में हुकूमत न चाहते हुए भी ऐसा रास्ता इख्तियार करेगी जिससे सारे फरीक खुश हों और सबकी हुकूमत बन के वो चले। सही है। तो अगर ये किसी असम्बली में होता है तो इससे अच्छी क्या बात है। हाँ। इससे रौनक भी रहेगी, यानी ये असम्बली भी डल हो जाती है ना अगर वहाँ कोई अपोजिशन ही ना हो तो वह रौनक मेला भी रहेगा, आपको सूरत हाल भी आप बेहतर कर सकेंगे। लेकिन अगर आप ऐवान की जो मलकियत में चीज़ें हैं, अमलाक हैं, उनको नुकसान पहुंचाएंगे, अगर आप गाली गलोच और फौश कलामी करेंगे, अगर आप मैन हैंडलिंग करेंगे, तो फिर वो असम्बली नहीं रहेगी। ठीक है। फिर वो कुछ और, वो दंगल बन जाएगा। ठीक है। तो ठीक अगर आप असम्बली को दंगल बनाने पर तुले हुए हैं, जैसे आपने कहा कि वो एहतजाज का तरीका नहीं बदलना चाहते, सही है, तो सही इसका है। मतलब ये है कि आप पार्लिमानी सिस्टम को नाकाम करना हाँ, और चाहते हैं। उस पार्लिमानी अंदाज का आप हिस्सा बनना नहीं चाहते हैं, उस जमहूरी पार्लिमान अमल को का, नाकाम बनाना जमहूरी चाहते हैं। अमल का हिस्सा बनना नहीं चाहते हैं। जिस तरह से चीज़ें एक महज़बाना तरीके से भी तमाम तर आपके ये जो एहतजाज है वो आप रिकॉर्ड करा सकते हैं, एटलीस्ट उसकी तरफ आपको नहीं जाना चाहिए। इसी पे मैं चाहूँगी कि अपोजिशन का किरदार अगर अपना रवैया दुरुस्त कर लिया जाए, सही तरीके से आप अवामी मसाइल में शामिल हों, तो ज़्यादा बेहतरीन तरीके से आप किरदार अदा कर सकते हैं। और अपोजिशन का किरदार बहुत अहम होता है, इसको बिल्कुल अंडरमाइन नहीं किया जा सकता, लेकिन आपको खुद ही अंडरस्टैंडिंग नहीं है कि हमने अपना किरदार निभाना कैसे है। बात ये नाहिद के अगर आपका पार्लिमानी सियासत के ऊपर यकीन हो ना, तो फिर आप उनकी रवायात की पासदारी करते हैं। अगर एक वजीर आजम, जो बानी पीटे की बात कर रही हूँ कि वो 4 साल वजीर आजम रहे और एक दफ़ा भी ओपोजिशन लीडर से उसने आके हाथ नहीं मिलाया, तो उससे पता चल जाता है कि उनकी पार्लिमानी रवायात क्या है। अभी जो वजीर आजम है शबाशी साहब, वो जब भी बजट की उसके सेशन के लिए आए, हमने उनको देखा वो ओपोजिशन के पास भी गए हैं, जाके उनसे मिल रहे हैं। देखिए, ओपोजिशन का काम बड़ा अहम होता है पार्लियामेंट के अंदर। जब बजट आता है तो ओपोजिशन का काम यही होता है कि आप एक शेडो बजट दें, आप अपनी तरफ से भी पॉलिसीज बताएं, आप तरमीम उसके अंदर बताएं, आप बताएं हुकूमत को कि ये अवामी फायदे में है, ये अवामी फायदे में चीज नहीं है, उसके ऊपर तनकीद करें। लेकिन यहाँ पे बात क्या हो रही होती है, वो बजट तकरीर चल रही होती है, ये बजट की किताबें फेंक रहे होते हैं, ये आइन की किताबों को डेस्क के ऊपर मार रहे होते हैं, गालम गलोच हो रही होती है, लड़ाइयाँ हो रही होती हैं। ये नहीं होना चाहिए।
पार्लियामेंट के अंदर एहतजाज करना ओपोजिशन का हक है, सड़क के ऊपर भी एहतजाज करना ओपोजिशन का हक है, लेकिन कोई लिमिट होनी चाहिए, किसी असूल के तहत चीजें होनी चाहिए। इस तरह मादर पिदर आजादी नहीं दी जा सकती। तो ओपोजिशन वाला किरदार अदा करे, कोई ऐसे गली कूचों के गुंडों वाला किरदार अदा ना करे। अच्छा हुमायूं साहब, क्यों इतना कॉम्प्लिकेट चीज़ों को किया जा रहा है? पंजाब असेंबली की बात तो हम कर रहे थे, अगर आप इस पर भी कमेंट करना चाहें तो ज़रूर कीजिएगा, लेकिन ओवरऑल जो मुज़ाकरात की बजाय फिर एक मरतबा सड़कों पर, और वो कहते हैं तहरीक का हमारा आगाज़ हो चुका है, फिर आप एहतजाज की तरफ जाना चाह रहे हैं, एजेंडा क्या है? देखें जी, इसमें दो चीज़ें हैं। एक तो एजेंडा कन्फ्यूजन का है, जो कि उनकी पार्टी के विदिन भी है, और दूसरा जिस तरह डॉक्टर साहब ने अभी कहा कि वो कन्फ्यूजन आउटसाइड भी फैलाना चाह रहे हैं ताकि इश्यूज़ के ऊपर बात ना हो। हमने अभी गैलप सर्वे का जिक्र करके जो उनकी 12 साल की परफॉर्मेंस थी वो बताई। अब अगर जिस तरह अभी शनीला कह रही थी कि अपोजिशन का जो किरदार होता है, ऑब्वियसली उसमें कोई ये दो राय नहीं है कि एहतजाज का हक हासिल है अपोजिशन को। एक कंस्ट्रक्टिव डायलॉग के ऊपर आप गुफ्तगू करें। हम स्पीकर पंजाब असेंबली की कई दफ़ा ये मौक़िफ़ सुन चुके हैं कि उन्होंने जो अपोजिशन है उनके अरकान को ज़्यादा टाइम दिया है जो पिछले सेशन से एज़ कम्पेयर टू जो सिटिंग वो हैं। और ये वो कंस्ट्रक्टिव वो सोच थी जिसमें आप गवर्नमेंट के इक़दाम को क्रिटिसाइज़ करें, अपनी सजेशन दें। लेकिन अब जो आपका सवाल था वो ये था कि कंफ्यूजन फैलाना। अपनी जो केपी वाली परफॉर्मेंस है उसे हटा के पंजाब में जो परफॉर्मेंस बेहतर दिखाई जा रही है रिलेटिवली स्पीकिंग, और बाकी सूबों के अंदर जो है वो बेहतर है, वहाँ पे आप ऐसा कर रहे हैं कि बजट के अंदर ताख़ीर हो, मुख्तलिफ जो पब्लिक इंटरेस्ट के जो इशूज़ हैं उसके ऊपर जब गुफ्तगू हो रही हो तो आप जो है ना हल्लड़बाजी करके गुफ्तगू ना होने दें। ये अनफॉर्चुनेटली इस वक्त जो है ना वो सिर्फ एक कन्फ्यूजन फैलाना है। उनकी अपनी पार्टी को देख लें, उनकी जो पंजाब के ऑर्गेनाइजर हैं उनके अलहदा मौक़िफ़ है, उनका जो बाकी जो वो जो है वो एक अलहदा गुफ्तगू कर रहे हैं। कोई कह रहा है कि 5 मई को ये होगा, कोई कह रहा है 90 दिन के अंदर होगा। तो अगर एक पार्टी जिसमें 5 अगस्त को उसकी अपनी टॉप लीडरशिप जो है वो आपको एक मैसेज ना दे सके, मतलब ये बड़ा एक ये छोटी सी बात है, लेकिन इन अ सेंस अगर आप पॉलिटिकल पार्टी को देखें तो एक बहुत बड़ी बात है कि आपकी पंजाब की चीफ ऑर्गेनाइजर और बात कर रही है, आपके केपी के चीफ मिनिस्टर और गुफ्तगू कर रहे हैं, मतलब और कर पंजाब में रहे हैं, वहाँ पे उनकी गैर मौजूदगी। तो ये जो है ना आपको समझ आ जाना चाहिए कि उसका मकसद क्या है और वो करना क्या चाह रहे हैं। बलोच साहब, इतनी तकसीम जब हो एक पार्टी के अंदर तो फिर आप कोई तहरीक चला सकते हैं, उसका ऐलान कर सकते हैं? वो ऐलान उन्होंने तहरीक चलाने के लिए किया ही नहीं है। मेरा तो ये मानना है कि गंडापुर पेशावर से यहाँ से सैकड़ों गाड़ियां लेके क़यादत वहाँ पहुंची। तो मुझे तो वहाँ पहुंचकर 90 दिन का ऐलान करने की बात समझ में नहीं आई। ये तो ऐलान पेशावर में भी हो सकता था, और उसके बाद वहाँ जाके जिस तरह इनकी पार्टी में इंतशार की बातें और इख्तलाफात की बातें खुलकर सामने आई हैं, तो ये तो बाज़ाब्ता तौर पे मैं समझता हूँ कि उन्होंने जानबूझ के किया है, उसमें कुछ जो किरदार हैं। और दूसरी बदकिस्मती ये है कि इस जमात में अब मेजॉरिटी क़यादत उन लोगों के पास है जिनका सियासत से लेना देना कभी न रहा है न अभी है। तो सियासत एक विजन की बात है, उसको उसके हवाले से मुस्तकबिल के असेसमेंट की बात है। अगर वो आप नहीं कर सकते तो आप सियासत नहीं कर सकते। और पीटीआई की बदकिस्मती है कि अब वो इस मरहले में है कि वो न फ्यूचर देख रही है और न उसके पास विजन है। तो बाकी इस तरह के फैसले होंगे, और ये फैसले उसी तरह हैं जैसे मैंने कहा कि खुदकुशी की बात कि आप पंजाब के जो कोऑर्डिनेटर हैं आप उसको नहीं बुलाते, उसके उसी दिन आप ऑडियो जारी करवाते हैं को जो दो रहनुमाओं के दरमियान एक दूसरे को धमकियां दे रहे हैं, तड़ियां दे रहे हैं, और जो पॉलिसी है जो आपकी आई है। तो अगर 90 दिन का ऐलान करना था तो ये सारा तमाशा करने की जरूरत क्या थी? सही है, ठीक। तो ये सारा कुछ ऐसे ही दिखावा है, इसके अलावा कुछ नहीं है। हर एक के पास अपनी एक पॉलिसी है, हर बंदा अपनी जगह पर जो है वो बहुत बड़ा रहनुमा है, क़यादत का फुकदान है, क्लियर नहीं है बिल्कुल। ऑब्वियसली ये सारी चीज़ें भी चल रही हैं, वक्त के साथ साथ मज़ीद इसमें क्लैरिटी आती रहेगी। अब हम चाहते हैं कि इस वक्त गज़ा के हवाले से कुछ गुफ्तगू करें, जहाँ पर सूरत हाल इस वक्त बहुत ख़राब है। गज़ा पर इसराइली फ़िज़ाई हमले जो हैं वो बेरहम तरीके से वहाँ पर बमबारी का सिलसिला जारी है, और खुराक, ईंधन और अद्वियात की किल्लत है, ज़िंदगी मफलूज हो गई है, इंसानी हकूक़ की संगीन किस्म की खिलाफ वर्जी की जा रही है, और जंग बंदी के मुज़ाकरात जो हैं वो अभी तक तातुल का शिकार हैं। अक़वाम मुत्तहिदा, कतर, मिस्र की इसमें मुदाखलत के बावजूद जो है अभी तक हालात नॉर्मल नहीं हो रहे, बात आगे नहीं बढ़ सकी, मुज़ाकरात की तरफ, जंग बंदी की तरफ नहीं जा सकी है। अक़वाम मुत्तहिदा ने भी इस हवाले से शदीद रद्द-ए-अमल
خیال کا اظہار کیا ہے اور 2 ریاستی حل کے لیے عالمی کانفرنس بلانے کا اعلان بھی کیا جا رہا ہے. یہ سب چیزیں جو ہیں غزہ میں رہنے والے لوگوں کے لیے زندگی کو مزید مشکل کر رہی ہیں, لیکن حالات جو ہیں وہ کسی طور سدھرتے ہوئے ہمیں نظر نہیں آ رہے ہیں. دوسری طرف نیتن یاہو جو ہیں ان پر سیاسی دباؤ ہمیں نظر آ رہا ہے اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ حکومت کے گرنے کا خدشہ بھی ہے, کیونکہ ان کی ایک جو وہاں پر اتحادی جماعت ہے اس نے بھی ان سے جو ہے وہ علیحدگی اختیار کر لی ہے. حکومتی عددی اکثریت ختم ہونے کے اب قریب ہے, لیکن یہ معاملات کس طرف جائیں گے اس پر ہم بات کریں گے. ڈاکٹر صاحب, سب سے پہلے تو یہ کہ کس طور پر جنگ بندی جو ہے وہ نہیں ہو رہی, بڑی قوتیں جو ہیں اس میں انہوں نے انٹروین کیا, کوشش بھی کی, لیکن ابھی تک حالات جو ہے وہ نارمل نہیں ہو رہے ہیں, سیز فائر نہیں ہو رہا ہے اور اسی کی طرح معاملات جس طرح پہلے تھے وہی سب چیزیں چل رہی ہیں. ناہید دیکھیے, ہمارے یہ اس زمانے میں یعنی مئی جون وغیرہ میں 2 واقعات, 2 جنگیں ہوئی. ایک پاکستان پر حملہ ہوا انڈیا کی طرف سے اور ایک فلسطینیوں پر اور اہل غزہ پر جو ظلم و ستم, اس صدی کا سب سے بڑا ظلم و ستم غزہ کے مسلمانوں پہ ڈھایا جا رہا ہے. تو بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ اس کی وجہ محض اقتدار کی ہوس ہے. انڈیا میں بھی یہی صورتحال تھی اور یہاں بھی یہی صورتحال ہے. نیو یارک ٹائم کی جو سٹوری آئی ہے کل, اس میں یہ بہت وضاحت سے بتا دیا گیا ہے کہ ڈاکومنٹس کے ذریعے یعنی سعودی عرب نے ایسے انیشیٹو لیے جس سے یہ معاملہ سنبھل سکتا تھا, امریکہ نے ایسے اقدامات کیے جس سے معاملہ سنبھل سکتا تھا, لیکن نیتن یاہو پرولونگ کرتا رہا اس معاملے کو اور ہر آئے دن ایک ایسا نیا ٹارگٹ عسکری بتا دیتا تھا اور تاکہ یہ یعنی ایکسلریٹ ہو, چیزیں بڑھ جائیں, پھیل جائیں, خون ریزی ہو جائے. یہ بات درست ہے کہ غزہ کے شہیدوں کا خون رنگ لا رہا ہے, ان کی قربانیاں رنگ لا رہی ہیں اس انداز میں کہ دنیا میں ایک بیداری پیدا ہو رہی ہے اور اس بیداری کے نتیجے میں اب یونائٹڈ نیشنز کی طرف سے اور بعض دیگر ممالک کی طرف سے بھی کہا گیا ہے کہ مانیں آپ 2 اسٹیٹ جو اس کا حل ہے اس معاملے کا, اور آپ ایک فلسطینی ریاست کو تسلیم کریں اور جنگ بندی کریں. لیکن جب تک وہ خون آشام وہاں بیٹھا ہوا ہے تل ابیب میں, تو وہاں ابھی اس کے آثار نظر نہیں آتے. جیسے وہ بدبخت یہ کہا کرتا تھا کہ ہم ایران کی قیادت کو میڈیا میٹ کر دیں گے, اصل ضرورت اس بات کی کہ اسے میڈیا میٹ کر دیا جائے تاکہ دنیا میں امن ہو. ٹھیک ہے, یو این نے جو غزہ مسئلے کا حل شریلا, انہوں نے کہا کہ صرف سیز فائر سے یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا, اور یہ ہم سب جانتے ہیں کہ سیز فائر ایک وقتی طور پر ریلیف کا طریقہ تو ہو سکتا ہے, لیکن آزاد فلسطینی ریاست جو ہے اس کا ایک سب سے بہترین حل ہے. اسی فارمولے کی طرف جانا چاہیے. آپ کو اس میں لگ رہا ہے کہ کوئی سفارتی محاذ پر بڑی پیش رفت متوقع ہے آئندہ آنے والے دنوں میں؟ نہیں, جو مناظر ہم غزہ میں دیکھ رہے ہیں بڑے دل دہلا دینے والے ہیں کہ چھوٹے بچے جو ہیں وہ مارے جا رہے ہیں, خوراک کے لیے لائنوں میں لگے ہوئے, تو اس کے اوپر اٹیک ہو رہا ہے, ہاسپٹلز پہ ہو رہا ہے. تو یہ فلسطین کے لوگوں کا حق ہے, کیونکہ دیکھیں سیز فائر جو ہے نا اس کی تو وائلیشن اسرائیل کی طرف سے ہوتی رہے گی. بالکل ایسا ہی ہے, اس میں عمل درآمد نہیں ہوتا. جی, نیتن یاہو جو وہ سیاسی طور پہ ہو چکا ہوا ہے کمزور, تو اس نے اپنے وہاں پہ جو دائیں بازو کے جو لوگ ہیں ان کو خوش کرنے کے لیے وہ کسی سلوشن کی طرف جانا بھی نہیں چاہتا ہے, تو اسی وجہ سے وہ سیز فائر کی بھی وائلیشن کرتا رہے گا. اس کا حل 2 ریاستی فارمولہ ہی ہے جو پاکستان کا سٹانز ہے, اور پاکستان نے ہر جگہ کے اوپر اس کے اوپر زور دیا ہے کہ ایک آزاد فلسطینی ریاست قائم ہونی چاہیے. اب جس طرح دنیا کی طرف سے دباؤ پڑ رہا ہے, دیکھیں آپ یورپی یونین جو ہے وہاں پہ اب بہت سے جو ممالک ہیں وہ اب ساتھ دینا شروع ہو گئے ہیں فلسطین کا. دنیا کے اندر پروٹیسٹ ہو رہے ہیں, حکمران اب سوچ رہے ہیں, جو لوگ ہیں وہ ووٹ اسی بنیاد کے اوپر دے رہے ہیں جو فلسطین کی حمایت کر رہے ہیں, جو غزہ کے لیے بات کر رہے ہیں. تو یہ اس لگتا ہے کہ آگے جا کے کسی نہ کسی ایسے فارمولے پہ اسرائیل کو جانا پڑے گا کہ 2 ریاستی فارمولے پہ عمل کریں. اچھا ہمایوں صاحب, کوئی پریشر آپ کو نظر آ رہا ہے کہ پریشر کوئی کام کر جائے گا نیتن یاہو پر؟ اوورال جو ہم باہر بیرونی دنیا کی بات کر رہے ہیں, لیکن اندرونی طور پر جو ٹوٹ پھوٹ ہو رہی ہے. جی دیکھیں, ویسے اس جنگ سے پہلے جو ہے پرائم منسٹر نیتن یاہو کی جو ہے نا گورنمنٹ, ان کے اوپر کرپشن کے بہت بڑے الزامات تھے اور وہ کورٹ کیسز فیس کر رہے تھے. اور یہ ایک بہت بڑا آرگیومنٹ جو ہے نا انٹرنیشنل ریلیشنز کے ایکسپرٹ دیتے ہیں کہ اس جنگ کو ایک تو شروع کرنا اور پھر اس کے 6 مہینے میں
बड़ी कोशिशें हो चुकी थी, जिस तरह अभी डॉक्टर साहब ने जिक्र किया है, न्यूयॉर्क टाइम की जो रिपोर्ट है उसमें भी इसका जिक्र है कि वो निगोसिएशन की तरफ जा रहा था, लेकिन इस जंग को प्रोलॉन्ग करने का एक मकसद सिर्फ यही था कि प्राइम मिनिस्टर नेतन्याहू जो हैं वो गवर्नमेंट में रहें। अब उनके अंदर उनकी अपनी जो कोलिशन पार्टनर्स हैं वहाँ पे आपको फॉल्ट लाइन नज़र आ रही हैं, उनकी मिलिट्री का और गवर्नमेंट के दरमियान जो है सीज फायर के बाद और वो जो पीस सिटी बनाने का जिक्र हो रहा है उसके ऊपर फिर इंटरनेशनल यूएन की रेपोर्टर ऑन ह्यूमन राइट्स जो हैं उनकी तरफ से अगर आप देखें, आप यूएन सेक्रेटरी जनरल की रिपोर्ट्स देखें, इंटरनेशनल ह्यूमैनिटेरियन ऑर्गेनाइजेशन की तरफ देखें, यूरोपियन यूनियन का भी इन्होंने जिक्र किया, बाकी बहुत सारे ममालिक में इंटरनेशनल मीडिया एकेडेमिया बड़े जो अखबारात हैं वो जिक्र कर रहे हैं कि ये जो जेनोसाइड है अब ये चल नहीं सकता। मतलब अब इससे ज़्यादा क्या आप अफसोस की बात करें कि हम कह रहे हैं कि जेनोसाइड चल नहीं सकता। आप अंदाज़ा करें कि लाखों की तादाद में जो है ना लोगों की शहादतें होना और इंफ्रास्ट्रक्चर को तबाह करने के बावजूद जो है तो मेरा ख्याल है कि प्रेशर बढ़ रहा है, सूनर और लेटर उनको कोई ना कोई एक ऐसा मौका लेना पड़ेगा। लेकिन मैं इसको अभी भी ये नहीं देख रहा कि बड़ा कोई लॉन्ग टर्म पीसफुल सोल्यूशन होगा, एक शॉर्ट टर्म आपको नजर आ जाएगा। आपको क्या लग रहा है आइंदा आने वाले दिनों में इस प्रेशर से कुछ प्रैक्टिकल ग्राउंड पे कुछ चीजें नजर आएंगी जो पॉजिटिव मजा के लोगों के लिए? नाहिद, इस दुनिया में इस वक्त मैं समझता हूँ कि दो ऐसे रहनुमा हैं जिनकी सियासत जंगी जूनियत और इंतशार पर उसको खड़ी है, एक मोदी और दूसरे नेतन्याहू। जिस दिन उन्होंने ये दोनों चीजों से हाथ उठा लिया उनकी सियासत खत्म हो जाएगी। ठीक है। अब अगर गजा में आप नेतन्याहू की चीजें देखी, जैसे हुमायूं खान ने निशानदेही की, डॉक्टर ने की कि उसके मुल्क के अंदर बहुत सारे इश्यूज उसके सियासत से जुड़े हुए हाँ। लेकिन वो इसी जंगी जुनून इंतशार के बुनियाद पर इस अपनी सियासत को प्रोलॉन्ग कर रही हैं। जिस दिन ये बात खत्म होगी तो वहाँ फिर बात अपोजिशन भी करेगी, मीडिया भी करेगी, लोग भी पूछेंगे कि आपने खोया क्या पाया क्या। और यही सूरत हाल हमारे खित्ते में मोदी की है। तो वो इससे अपनी सियासत को बचाने के लिए इस सूरत हाल को लिंगारायम कर रहे हैं। यकीनी तौर पर कि वो दोस्त कहते हैं कि कोई ना कोई तो सॉल्यूशन निकलेगा, लेकिन जिस तरह इंसानियत की कत्लेआम के हवाले से जो रिपोर्ट्स हैं, वहाँ जो ह्यूमैनिटी के इश्यूज हैं, अगर बदेर ये चीजें हुई हैं तो फिर मैं समझता हूँ कि तारीख में और दुनिया को ये कोई माफ नहीं करेगा। ओके, अब हम कुछ दहशतगर्दी के हवाले से और जो वाक़यात बलूचिस्तान में हो रहे हैं उसके हवाले से गुफ्तगू करना चाहते हैं। इस वक्त प्रोग्राम में एक बड़ी अहम आज जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हुई है। DIG CTD एतजाज़ गुराया ने एक मासूम बच्चे मुसव्वर काकड़ के हवाले से उन्होंने कुछ चीज़ें जो हैं वो रिवील की हैं। उसके अगवा में मुलव्विस जो लोग थे उसके रो की निशानदेही की गई है। उनका ताल्लुक अफ़गानिस्तान से था। सरियाब से गिरफ़्तार किए गए दहशतगर्द जो हैं वो अफ़गान शहरी हैं, उनका ये कहना था इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में। और उन्होंने ये कहा कि ये दहशतगर्दी की कार्रवाइयों में भी मुलव्विस हैं। ये सारी चीज़ें जो हैं बारहा हम ये कहते रहे हैं कि दहशतगर्दी जो है उसके डांडे अफ़गानिस्तान से मिलते हैं, वहीं से ये सारी चीज़ें ऑपरेट हो रही हैं। अब यहाँ पर अगवा बराए तावान के जो वाक़यात हैं उसमें भी हमें वही लोग नज़र आ रहे हैं जो पाकिस्तान में दहशतगर्दी के में मुलव्विस हैं और जिनका ताल्लुक अफ़गानिस्तान से है। ये वही कुव्वतें हैं जो पाकिस्तान में इस वक्त इस किस्म के मामलात कर रही हैं। उनके गिरफ़्तारी और तहकीकात इन्वेस्टिगेशन के हवाले से उन्होंने जो है वो बहुत सारी बातें की हैं, आवाम को उसमें उन्होंने अवेयर किया है। और इसके अलावा जिन लोगों को गिरफ़्तार किया गया है, इन्वेस्टिगेशन चल रही है। फिर यूरोप के वाक़े के हवाले से भी और सिक्योरिटी सूरत हाल पर भी कुछ उन्होंने गुफ्तगू की है कि वहाँ पर कम्युनिकेशन में खलल की वजह से जो है वो ज़्यादा नुकसान हुआ है। बहरहाल वज़ीर आला बलूचिस्तान जो है उन्होंने हिदायत की है कि कौमी शाहराहों की जो सिक्योरिटी है उसको मौसर बनाया जाए। इस किस्म के इक़दामात अंदरूनी तौर पर उठाने का फ़ैसला किया गया। लेकिन जो हमेशा हम ये बात करते हैं कि अफ़गानिस्तान की सरज़मीन से इस किस्म के वाक़यात कब ख़त्म होंगे उसकी अभी तक हमें उसका कोई जवाब नहीं मिल रहा है। पाकिस्तान बारहा सबूत भी पेश कर चुका और उनको ये बता चुका कि कहाँ कहाँ और कब कब किस तरह से अफ़गानिस्तान की सरज़मीन जो है पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल हो रही है, लेकिन अभी तक वहाँ से हमें कोई पॉजिटिव जो है वो जवाब नहीं आ रहा। डॉक्टर साहब, ये जो वाक़या है मुसव्वर काकड़ वाला, उसमें जिस तरह से उन्होंने डिटेल में बड़ा कैटेगोरिकली बताया है कि तमाम तर लोग जो इसमें शामिल थे उनका ताल्लुक अफ़गानिस्तान से था, ये कोई एक सबूत आप इससे पहले हम 12 सबूत दे चुके हैं, बता चुके हैं कि वहाँ से अब पाकिस्तान में जो है वो दहशतगर्दी हो रही है। अब अगवा बराए तावान के जो मामलात हैं इस किस्म के वाक़यात भी हो रहे हैं। तो ये बड़ी इस वक्त जो सूरत हाल है बड़ी तशवीशनाक है। नाहिद, ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस आज की है कोयटा में जो की गई है,
بلوچستان حکومت کے ترجمان اور پولیس کے ایک آفیسر کے، دیکھیے یہ اس نے ایک بالکل ایک نئی ڈائمنشن ہمارے سامنے لے آئے ہیں جرائم کی دنیا میں۔ پہلے تو صرف دہشت گردی کا معاملہ تھا، ٹی ٹی پی کا معاملہ تھا یا عسکریت پسندوں کا معاملہ تھا، اب پتہ یہ چلا کہ کرائم بھی اس راستے سے ہو رہے ہیں۔ یعنی پہلے دہشت گردی آ رہی تھی افغانستان کے ذریعے، اب اس قسم کے کرائم جس میں اغوا برائے تاوان اور قتل کر دینا اور اس کے علاوہ ڈکیتیاں، ڈاکو بھی ہوں گے، اس کے علاوہ ایکسٹورشن کرنے والے بھی ہوں گے، بہت کچھ ہوگا۔ تو یہ ایک نئی ڈائمنشن سامنے آئی اس پریس کانفرنس کے ذریعے، اور بتایا یہ جانے کی ضرورت ہے کہ بلوچستان کے افغانستان کے ذریعے پڑوسی ممالک کے ساتھ کیا کیا ہو رہا ہے، اور اس کے سامنے ایک بند باندھنے کی ضرورت ہے۔ ٹھیک ہے، 30 سیکنڈز ہیں شنیلا۔ بات یہ ناہید کہ جو دہشت گرد ہے نا وہ اپنا فنڈنگ کے لیے یہ کام کرتے ہیں کہ وہ اغوا کریں گے، تاوان لیں گے یا کرائم کریں گے، کیونکہ ظاہر ہے جب انہوں نے دہشت گردیاں کرنی ہے، ایک تو ان کو فنڈنگ بھی ہو رہی ہے نا فتنۃ الخوارج کو اور فتنۃ الہندوستان کو، لیکن اس کے علاوہ بھی یہ کام یہ کرتے ہیں۔ تو جیسے جیسے آپ ان کے ڈانڈے ملاتے جائیں گے آپ کو پتہ چل جائے گا کہ اس میں کون کون سے اور کرائم ملوث ہے اور یہ کس چیزوں کے لیے کیے جاتے ہیں۔ تو جہاں پہ دہشت گردی ختم کرنی ہے اس کے ساتھ یہ چیزیں بھی ہمیں ختم کرنی پڑیں گی، کیونکہ اسی کے ذریعے ان کو فنڈنگ بھی ہوتی ہے۔ ٹھیک ہے، ہمایوں صاحب کیسے اس کی روک تھام ہو سکتی ہے، کیا کیا جا سکتا ہے اس کے؟ ناہید یہ ایک بہت بڑا ایک آرگنائز کرائم ہے اس پورے خطے میں۔ آپ دیکھیں را کا نیکسس دیکھیں، ٹی ٹی پی کا دیکھیں، داعش کا دیکھیں، ٹرانس نیشنل کرائم، دہشت گردی، یہ سب کا نیکسس بن کے اس خطے میں یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں۔ میرا خیال ہے اس کے لیے جوائنٹ ایفرٹ، ہم ایس سی او کا فورم بھی استعمال کر رہے ہیں، ہماری فوج، ہماری پولیس، ہمارے جو ایک پورا میکنزم ہے، یہ جب تک مل کے اس مینس کا خاتمے کی کوششیں نہیں کی جائیں گی، ایک ملک جو ہے وہ کسی حد تک اپنی جو سرحدیں اس کو تھوڑا بہت محفوظ کر سکتا ہے، لیکن جس میگنیٹیوڈ کے اوپر جو یہاں پہ حرکات اور جو کوششیں ہو رہی ہیں، میرا خیال ہے وہ پاکستان alone cannot do that۔ ہم وار آن ٹیرر میں بھی اتنا نقصان کر چکے اور اب پھر اس آرگنائز کرائم کے اندر جو ہے نا، ہم ٹرانس نیشنل کرائم کے اندر۔ بلو صاحب یو ٹیک آن اٹ۔ جی ناہید، میں سمجھتا ہوں کہ یہ وہی افغانستان کی سرزمین سے پراکسی کا جو ایک کردار رہا ہے، یہ اسی سلسلے کی کڑی ہے جو ابھی تک چل رہی ہے۔ پاکستان کی سیاسی قیادت، پاکستان کی عسکری قیادت بارہا دنیا بھر کے فورم پہ یہ بات کر چکی، اور جو وہاں طالبان قیادت ہے اس سے بھی بات کر چکے کہ یہ سلسلہ اب ختم ہونا چاہیے، یہ بہت ہو گیا، اور یہ میسیج میرے خیال میں ان کو سمجھنے کی ضرورت ہے افغان قیادت کو، کہ یہ اب پراکسی والا اور افغانستان کی سرزمین کا غلط استعمال اب پاکستان کے لیے ناقابل قبول ہے۔ اور افغان و بری حکومت کے لیے اس وقت اس کا کوئی حل ڈھونڈ ضروری ہے، پاکستان اکیلا ان مسائل کو حل نہیں کر سکتا۔ میرے چاروں پینلسٹ جو میرے ساتھ موجود رہے، آپ سب کا بہت شکریہ ہمیں پروگرام میں وقت دینے کے لیے۔ اس کے ساتھ ہی ناظرین ہمیں اجازت دیجیے، کل انشاءاللہ دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔